हेलो कायनातीस। जमीन से तकरीबन 47 मिलियन लाइट ईयर्स के फासले पर, यानी कि 47 मिलियन लाइट ईयर्स के फासले पर एक कहकशां है और उसके बीच में एक सुपरमैसिव ब्लैक होल है। वहां पर कंडीशंस बहुत ज्यादा डेंस हैं। वो इतनी डेंस हैं कि वहां पर रोशनी को भी जरा निकलने में मुश्किल होती है। लेकिन ये छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिनको न्यूट्रिनोस कहते हैं, वो बड़े आराम से उसके बीच में से निकल जाते हैं। अब करोड़ों की तादाद में वो न्यूट्रिनोस थे, लेकिन उसमें से सिर्फ 80 के करीब 80 न्यूट्रिनोस जो हैं वो पकड़े गए, जो एंटार्क्टिका जमीन के ऊपर जो कॉन्टिनेंट है उसके नीचे एक टेलीस्कोप के जरिए। यह है कायनाती गपशप और मैं हूं सलमान हमीद। एस्ट्रोनॉमी में लाइट या जो रोशनी है वो बहुत अहमियत रखती है। जब हम सितारों की बात करते हैं या अपने सूरज की या दूसरी कहकशाओं की, उन तमाम के बारे में जो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है वो रोशनी के जरिए मिलती है। अब कुछ चीज़ें हैं जैसे हमारा अपना चांद है या मरीख है या जो एस्टेरॉइड्स और कॉमेट्स हैं, उनके सैंपल्स जो हैं वो हम तक मिल चुके हैं, तो उनको हम एक डायरेक्टली एनालाइज कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर आप किसी भी चीज़ को आपने उसके बारे में पता करना हो तो रोशनी की ज़रूरत होगी। लेकिन रोशनी के अलावा भी चीज़ें जो हैं, ये जो हमारी कायनात में मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स हैं, वो कुछ और तरीकों से भी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। इसमें से एक मिसाल जो है वो ये सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं जिनको कहते हैं न्यूट्रिनोस। अब ये जो न्यूट्रिनोस हैं, ये इसकी जो एग्जिस्टेंस है वो 1930s में प्रिडिक्ट की गई थी और फिर ये पहली दफा डिटेक्ट हुए 1950s में। और ये जो न्यूट्रिनोस हैं वो इलेक्ट्रॉन्स की फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और इनका मास जो है या उनका जो मादा है वो बहुत ही कम है। बल्कि कुछ काफ़ी हद तक ख्याल ये था कि शायद ये बिल्कुल ही मैसलेस हों, लेकिन अब हमें पता है कि शायद इनका बहुत ही थोड़ा सा मैस है और ये तकरीबन रोशनी की रफ्तार से वो सफ़र करते हैं। अब एक मसला ये है कि ये जो न्यूट्रिनोस हैं इनको रोकना बड़ा मुश्किल है। वो हर चीज़ के दरमियान में से वो बड़े आराम से गुजर जाते हैं। बल्कि अगर आप कोई प्लैनेट भी आप बीच में खड़ा कर दें तो वो बिल्कुल ऐसे उसमें से गुजर जाएंगे जैसे वहाँ पर कोई सैयारा था ही नहीं। और ये इतनी ज़्यादा तादाद है उन न्यूट्रिनोस की कि इस वक्त आपकी जो बॉडी है उसमें से भी ट्रिलियंस ऑफ न्यूट्रिनोस जो हैं वो गुजर रहे हैं। बल्कि ये देखें, इस वक्त यहाँ पर इस हाथ में से जो है वो कई ट्रिलियन न्यूट्रिनोस जो हैं वो इस वक्त गुजर रहे होंगे। अब बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो ये न्यूट्रिनोस बनाती हैं। बहुत सारे तो बिग बैंग के फौरन बाद जो हैं बहुत सारे न्यूट्रिनोस उस वक्त बने थे। लेकिन फिर ये जो रेडियो एक्टिव डीके होता है उसमें भी न्यूट्रिनोस बनते हैं। ये जो हमारे सूरज है उसके बीच में जो न्यूक्लियर फ्यूजन हो रही है, जो हमारे सूरज का फ्यूल बनाती है, उसमें भी बहुत सारे न्यूट्रिनोस बनते हैं। और फिर हमारा जो अपना ज़मीन का एटमॉस्फेयर है उसमें ये चार्ज पार्टिकल्स होते हैं जिनको कहते हैं कॉस्मिक रेज। ये बेसिकली ये प्रोटॉन्स वगैरह होते हैं जो बहुत कायनात में बनते हैं और वो आकर हमारे एटमॉस्फेयर में किसी एटम वगैरह से आकर टकराते हैं, तो उनके रिएक्शन की वजह से भी न्यूट्रिनोस बनते हैं। और फिर मेरा ख्याल है जो बहुत एक्साइटिंग जगह है वो ये जो सुपरनोवा एक्सप्लोजन होते हैं, जब सितारे जो हैं, बड़े वाले सितारे जब वो फटते हैं तो उनके कोर में बेइंतहा न्यूट्रिनोस बनते हैं। और फिर ये जो सुपरमैसिव ब्लैक होल्स हैं जो कहकशाओं के बीच में होते हैं, उन कंडीशंस में भी, उनके बीच में भी, वहां पर भी न्यूट्रिनोस बन सकते हैं। अब जैसा मैंने कहा, ये जो न्यूट्रिनोस हैं, क्योंकि उनको रोकना बहुत मुश्किल काम है, इस वजह से जिस तरह अगर कोई सितारा है उसके कोर में बहुत ज़्यादा डेंस, वहाँ पे डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है,
تو وہاں پہ روشنی کو نکلنا تو مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ جو نیوٹرینوز ہیں وہ بڑے آرام سے وہاں سے نکل جاتے ہیں اور ہمیں ایک لحاظ سے وہ انفارمیشن پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ اس سپرنووا کے بیچ میں کیا ہو رہا ہے۔ بلکہ یہ جو ایک مشہور سپرنووا ہے 1987A، یہ 1987 میں ہوا تھا، لارج میجلینک کلاؤڈ، یہ ہماری جو قریب کی ایک سیٹلائٹ گیلیکسی ہے، وہاں پر اس کے جو نیوٹرینوز تھے تقریباً 20 کے قریب، وہ ہم نے اس کے دیکھنے سے پہلے ان کی ڈیٹیکشن ہو گئی تھی۔ اب وہ تو بعد میں انہوں نے چیک کیا کہ نیوٹرینوز کی انفارمیشن ہمیں پہلے ملی اور اس کے جو پھٹنے کی روشنی تھی وہ اس کے بعد آئی۔ تو ایک لحاظ سے نیوٹرینوز ہمیں ایکسٹریم جو کنڈیشنز ہیں وہ ان کی بھی انفارمیشن دے سکتے ہیں۔ اب یہ نیوٹرینوز یہ انفارمیشن تو بہت اچھی پرووائڈ کر سکتے ہیں، لیکن ان کو پکڑیں کیسے؟ یہ بہت مشکل سے ڈیٹیکٹ ہوتے ہیں۔ اس کا دراصل ایک طریقہ پروبیبلٹی سے تعلق رکھتا ہے۔ اب جس طرح اگر آپ کہیں کہ کسی چیز کا 1 in 100 چانس ہے ٹکرانے کا، تو آپ کو 100 اپرچونٹیز پروڈیوس کرنی ہے، اس میں سے ایک دفعہ وہ چیز ٹکرا جائے گی۔ اب یہ جو نیوٹرینوز ہیں ان کی پروبیبلٹی کولیجنز کی وہ بہت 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 زیادہ کم ہے، تو اس کے لیے آپ کو وہ جو اپرچونٹیز ہیں وہ اتنی زیادہ آپ کو بنانی پڑیں گی۔ اب سائنسدانوں نے کریٹیولی اس قسم کے ڈیٹیکٹرز بنائے ہیں جس میں مثال کے طور پہ بہت سارے ایٹمز یا مالیکیولز ہوں، پانی کے مثال کے طور پہ، تو اس میں آپ کو اگر پروبیبلٹی ہے مثال کے طور پہ 1 in a billion، تو اگر آپ کے پاس بلین ایٹمز ہیں اس میں ایک آپ کی جو کولیجن ہے وہ آپ ڈیٹیکٹ کر سکیں گے۔ اب اسی پرنسپل کے اوپر ایک بڑی زبردست آبزرویٹری ہے جس کا نام ہے آئس کیوب نیوٹرینو آبزرویٹری، اور جیسا کہ اس کا نام ہے یہ اسپیسیفکلی ڈیزائن ہی نیوٹرینوز کو ڈیٹیکٹ کرنے کے سلسلے میں ہے۔ یہ انٹارکٹیکا میں ساؤتھ پول کے اوپر یہ آبزرویٹری ہے، بلکہ اوپر تو نہیں، میں کہوں گا وہ ذرا نیچے ہے، برف کے نیچے۔ اب یہ آبزرویٹری 2005 سے 2011 کے درمیان میں بنی۔ اب نارملی آپ کا خیال ہوتا ہے آبزرویٹری میں کوئی ٹیلیسکوپ ہوگی، وہاں پر بڑے سارا مرر ہوگا وغیرہ وغیرہ۔ یہ ایسی آبزرویٹری نہیں، بلکہ یہ جو آئس کیوب نیوٹرینو آبزرویٹری ہے اس کے لیے سائنسدانوں نے 86 سوراخ بنائے برف کے اندر۔ ہر سوراخ جو ہے وہ تقریباً 2 فٹ بڑا تھا اور وہ برف کے نیچے گیا تقریباً 2.5 کلومیٹر، اور یہ جو سوراخ ہے اس کے اندر انہوں نے وہاں پر ایک لحاظ سے ایک سٹرنگ یا ایک دھاگا تو نہیں، ایک بڑی ساری کیبل ایک لحاظ سے وہ انہوں نے اس کے اندر لٹکائی، اور ہر سٹرنگ کے اوپر تقریباً 60 ڈیٹیکٹرز وہ اس کے اوپر لگائے، اور ہر ڈیٹیکٹر جو ہے وہ تقریباً باسکٹ بال سائز جتنا بڑا ہے۔ یعنی کہ برف کے نیچے یہ جو آبزرویٹری ہے اس میں 5000 سے زیادہ ڈیٹیکٹرز ہیں، اور اگر آپ اس کا ایریا لیں تو وہ تقریباً 1 کیوبک کلومیٹر ہے۔ ٹھیک ہے، تو 1 کیوبک کلومیٹر جتنا برف کا تودا وہاں پہ برف کے نیچے، اس کے اندر یہ تمام ڈیٹیکٹرز موجود ہیں۔ اب میں آپ کو یہ اتنی ڈیٹیل کیوں بتا رہا ہوں؟ اس کی وجہ یہ کہ میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں یہ جو انسانوں کی کریٹیوٹی ہے ہماری کائنات کو سمجھنے کے سلسلے میں۔ اب یہ جو 1 کیوبک کلومیٹر جتنی یہ جو ایک لحاظ سے آبزرویٹری ہے، یہ 41 یا 41 انسٹیٹیوشنز کی کولیبوریشن کی وجہ سے بنا، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ جو کائنات میں مختلف جگہوں پر یہ جو نیوٹرینوز ہیں ان کو ڈیٹیکٹ کرنے کا۔ اب یہ نیوٹرینو یہ ڈیٹیکٹ کیسے ہوتے ہیں؟ اب اوکیجنلی یہ جو نیوٹرینو ہیں اس میں سے کوئی یہ جو برف میں پروٹونز یا نیوٹرونز ہیں یہ اس سے جا کر ٹکراتے ہیں، اور اس کے ٹکرانے کے بعد یہ ایک اور سب اٹامک پارٹیکل ہے جس کا نام ہے میوان، یہ وہ پروڈیوس ہوتا ہے۔ اب یہ میوان جب وہ برف میں ٹریول کرتا ہے
बहुत तेज रफ्तार से, तो वो एक ब्लूइश किस्म का, एक नीले रंग का एक ग्लो प्रोड्यूस होता है उसमें, और ये जो डिटेक्टर्स हैं वो उस ग्लो को डिटेक्ट करते हैं। अब क्योंकि ये जो पूरे के पूरा डिटेक्टर है ये बर्फ के अंदर है, तो उसमें कहीं और कोई और रोशनी नहीं आती सवाए इस ब्लूइश ग्लो के। तो इससे इन डिटेक्टर्स को पता चलता है कि कोई न्यूट्रिनो था जिसके टकराने की वजह से ये म्यूऑन प्रोड्यूस हुआ, और उस म्यूऑन की वजह से ये ब्लूइश ग्लो जो है वो उन्होंने डिटेक्ट किया। अब ये मुख्तलिफ किस्म के डिटेक्टर्स हैं, तो वो ये पता कर सकते हैं कि ये जो म्यूऑन है और जो उसका ओरिजिनल न्यूट्रिनो था वो किस डायरेक्शन से आया, और वो फिर उसकी एनर्जीज जो हैं वो उनको भी, उनके बारे में भी हमें बता सकता है। वैसे अगर आपको इसका टेक्निकल नाम चाहिए, ये जो न्यूट्रिनो का जो इंटरेक्शन जो म्यूऑन प्रोड्यूस करता है, इसको चेरेनकोफ रेडिएशन कहते हैं। लेकिन जैसा कि आप सोच सकते हैं कि ज्यादातर न्यूट्रिनोज जो आइस क्यूब डिटेक्टर डिटेक्ट करता है वो हमारे अपने एटमॉस्फेयर में प्रोड्यूस होते हैं, वो ज़्यादा आसानी से डिटेक्ट हो सकते हैं और बहुत सारे प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो साइंसदान जो हैं उनकी एनर्जीज के हिसाब से वो पता कर लेते हैं कि कौन से हमारे एटमॉस्फेयर के हैं, कौन से हमारे सूरज के हैं। लेकिन अब साइंसदानों ने ये भी पता करना शुरू किया कि कई हजार, अब तक 2022 तक जो हैं, कई हजार ऐसे न्यूट्रिनोज हैं जो डीप स्पेस से इस न्यूट्रिनो डिटेक्टर तक पहुंचे। अब ये तमाम डायरेक्शन से आ रहे हैं, लेकिन एक न्यूट्रिनो, ये 2018 की बात है, वो डिटेक्ट हुआ एक स्पेसिफिक, एक एक्टिव गैलेक्सी है। और एक्टिव गैलेक्सी का सिर्फ मतलब यह है कि उसका जो सेंट्रल रीजन है जहां पर सुपरमैसिव ब्लैक होल है, उसमें से बहुत सारी एक्टिविटी चल रही है या उसके अंदर बहुत सारा मटेरियल जा रहा है, तो बहुत सारी रेडिएशन उस गैलेक्सी के बीच में से निकल रही है। तो ये एक एक्टिव गैलेक्सी है जिसका नाम है TSX 0506+56। नाम को याद करने की कोई उसकी फिक्र की बात नहीं, लेकिन ये जो आइस क्यूब डिटेक्टर है उसने एक न्यूट्रिनो ऐसा दरियाफ्त किया जिसकी डायरेक्शन इस गैलेक्सी की तरफ से थी। बल्कि जैसे ही वो डिटेक्ट हुआ, एस्ट्रोनॉमर्स ने फौरन से अलर्ट दिया कि देखें ये कुछ खास किस्म का ये न्यूट्रिनो डिटेक्ट हुआ है। तो एस्ट्रोनॉमर्स ने उसके बाद इसी गैलेक्सी से गैमा रेज भी निकलती हुई देखी। बल्कि ये जो गैलेक्सी है ये हमसे तकरीबन 5 अरब या 5 बिलियन लाइट ईयर्स के फासले पर है। तो एक लिहाज से ये एक अमेजिंग चीज है कि हमने 1 या 2 न्यूट्रिनोस डिटेक्ट किए जो यहां से चले थे वो तकरीबन 5 अरब साल पहले, और वो अब आइस क्यूब न्यूट्रिनो डिटेक्टर ने वहां पर उसको डिटेक्ट किया। अब ये पहली दफा था कि एस्ट्रोनॉमर्स ने न सिर्फ एक न्यूट्रिनो जो बहुत दूर से आया था उसको उन्होंने डिटेक्ट किया, बल्कि उसकी जो सोर्स है, ये जो कहकशां है बहुत दूर, ये उसको भी उन्होंने आइडेंटिफाई किया। मगर अभी हाल ही में एक और पेपर पब्लिश हुआ, ये इसी आइस क्यूब न्यूट्रिनो के रिजल्ट्स के ऊपर, और उन्होंने आइडेंटिफाई किए 80, तकरीबन 80 न्यूट्रिनोज जो एक और कहकशां है जिसका नाम है NGC 1068, या उसका एक मसेर नाम भी है। ये एक मशहूर गैलेक्सी है जिसका नाम है मसेर 77 या M77। ये हमसे रिलेटिवली करीब है, तकरीबन 47 मिलियन लाइट ईयर्स के फासले पर। आप कहेंगे यार 47 मिलियन लाइट ईयर्स, ये तो काफी दूर है। लेकिन याद रखें वो जो दूसरी गैलेक्सी थी TSX वाली, वो हमसे तकरीबन 5 अरब या 5 बिलियन लाइट ईयर्स के फासले पर थी। तो ये जो NGC 1068 है, इसको एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं नियर बाय गैलेक्सी या करीबी, हमारी पड़ोसी गैलेक्सी एक लिहाज से। अब ये भी एक एक्टिव गैलेक्सी है। ये इस किस्म की जो एक्टिव गैलेक्सी है 1068, इसको नाम देते हैं सीफर्ट गैलेक्सी। ये इस किस्म की ये जो एक्टिव गैलेक्सीज की टाइप्स हैं, इसके ऊपर फिर कभी कायनाती गपशप में बात करेंगे। लेकिन ये 1068 जो है ये एक स्पाइरल गैलेक्सी है, बल्कि इसमें 2 किस्म के स्पाइरल आर्म्स हैं। लेकिन उसका जो सेंट्रल रीजन है जहां पर एक सुपरमैसिव ब्लैक होल है,
جو ہماری گیلیکسی کا جو سپر میسو بلیک ہول ہے اسے تقریباً 4 گنا بڑا ہے، تقریباً 15 ملین سولر میسز، یا ہمارے سورج سے اس کا جو مادہ ہے وہ تقریباً 15 ملین گنا زیادہ ہے۔ اب اس کے جو بیچ میں 1068 میں یہ جو سپر میسو بلیک ہول ہے اس کے قریب آس پاس بہت زیادہ مٹیریل موجود ہے، اور اتنا زیادہ گھنا ڈینسٹی وہاں پر ہے کہ وہاں سے ہمیں زیادہ روشنی بھی نظر نہیں آتی۔ لیکن یہ جو نیوٹرینوز ہیں جیسا میں نے کہا وہ آرام سے وہاں سے نکل سکتے ہیں۔ تو اس گیلیکسی کے بیچ میں اس سپر میسو بلیک ہول کے قریب ایک جیٹ ہے، اور یہ نیوٹرینوز جو ہیں اس جیٹ کے ذریعے پیدا ہو رہے ہیں۔ وہاں پر جو پروٹونز ہیں وہ یہ جیٹ ایکسلریٹ کر رہا ہے، اور ان کے ری ایکشن کے بعد جو ہیں وہ یہ نیوٹرینوز بے انتہا بن رہے ہیں۔ اس میں سے 80 نیوٹرینوز جو ہیں وہ یہ جو آئس کیوب ڈیٹیکٹر ہے اس نے ڈیٹیکٹ کیا، اور ہمیں یہ پتا ہے کہ اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ NGC 1068 کے قریب تھی۔ تو اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ 80 نیوٹرینوز یہ اس گیلیکسی نے پروڈیوس کیے، اور ایک لحاظ سے ان نیوٹرینوز کی جو اسٹڈی ہے وہ ہمیں یہ بتا سکتی ہے کہ اس سپر میسو بلیک ہول کے قریب جو جیٹ ہے وہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ اب یہ بڑی اچھی مثال ہے نیوٹرینو اسٹرانومی کی۔ آپ لیکن ذرا سوچیں کہ آج سے 100 سال پہلے تک ہمیں یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اس قسم کے جو پارٹیکلز ہیں، نیوٹرینوز جو ہیں، وہ ایگزسٹ بھی کرتے ہیں یا نہیں۔ لیکن آج ہم ان نیوٹرینوز کو استعمال کر سکتے ہیں یہ پتا کرنے کے لیے کہ جہاں پر سپر نووا ہوتا ہے اس کے کور کے قریب کیا ہو رہا ہے، یا یہ جو سپر میسو بلیک ہولز ہیں اس کے گرد جو جیٹس ہیں ان کے اندر ہمیں کیا انفارمیشن مل سکتی ہے۔ لیکن جانے سے پہلے میں ایک اور چیز کا مینشن کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو اسٹرانومرز ہیں وہ ایک اور چیز کو بھی تلاش کر رہے ہیں جس کو کہتے ہیں کاسمک نیوٹرینو بیک گراؤنڈ، یہ کاسمک نیو بیک گراؤنڈ۔ اب آپ کو شاید پتا ہو کاسمک مائکروویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن کا، جو کہ ایک روشنی ہے جو بگ بینگ کے بعد تقریباً 4 لاکھ سال کے بعد، تقریباً 400,000 ایئرز کے بعد یہ لیفٹ اوور روشنی ہے بگ بینگ کی۔ ایک لحاظ سے بگ بینگ کا جو بہت بڑا ایویڈنس ہے وہ اس بیک گراؤنڈ ریڈیشن کی ڈیٹیکشن کی وجہ سے ہمیں پتا چلا، کیونکہ یہ اس کی ایک پریڈکشن تھی۔ تو اگر آپ نے اپنی کائنات کو پیچھے دیکھنا ہو، یا پاسٹ میں دیکھنا ہو، یا ماضی میں دیکھنا ہو، تو روشنی جو ہے، یہ جو فوٹونز ہیں، وہ آپ کو بگ بینگ کے 4 لاکھ سال کے بعد تقریباً وہاں تک آپ کو لے جاتے ہیں، اور اس سے پہلے وہ کائنات جو ہے ہماری وہ ایک لحاظ سے اوپیک ہے، یعنی کہ اس سے پہلے اس کو جو لفظ استعمال کرتے ہیں اسٹرانومرز وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو روشنی ہے اور میٹر جو ہے وہ کپل تھا، لیکن تو اس سے پہلے ہمیں دیکھنا بہت مشکل ہے۔ لیکن یہ جو نیوٹرینوز ہیں جو کہ میٹر سے بڑے آرام سے نکل سکتے ہیں، اس کا بھی پریڈکشن ہے کہ ایک ہماری کائنات میں یہ کاسمک نیوٹرینو بیک گراؤنڈ ہیں، یہ وہ نیوٹرینوز ہیں جو بگ بینگ یا ہماری کائنات کی شروعات میں بنے تھے۔ اور اگر ہم اس نیوٹرینو بیک گراؤنڈ کو تلاش کر سکیں تو یہ ہمیں انفارمیشن دے گی بگ بینگ کے 1 سیکنڈ کے بعد۔ تو ذرا آپ سوچیں کہ ایک لحاظ سے یہ جو روشنی ہے، لائٹ ہے، اس کے ذریعے ہم زیادہ پیچھے جا سکتے ہیں، تقریباً 4 لاکھ سال بگ بینگ کے بعد۔ لیکن اگر ہم کاسمک نیوٹرینو بیک گراؤنڈ دریافت کر لیں تو پھر وہ ہمیں ایسی کنڈیشنز بتائے گی، جو ہمارے پاس تھیوریٹیکل ماڈلز تو ہیں کہ ہماری کائنات کے شروع میں کیا ہو رہا تھا، لیکن یہ ہمیں ڈائریکٹ آبزرویشنل چیزیں بتا سکے گی کہ ہماری کائنات میں بگ بینگ کے 1 سیکنڈ کے بعد کیا ہو رہا تھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو کاسمک نیوٹرینو بیک گراؤنڈ کے جو نیوٹرینوز ہیں ان کو تلاش کرنا بہت مشکل ہے، اور یہ جو آئس کیوب نیوٹرینو ڈیٹیکٹر ہے وہ اس قسم کی لو انرجیز کے نیوٹرینوز کے ڈیٹیکٹ کرنے کے قابل نہیں۔ لیکن ایونچولی نیوٹرینو اسٹرانومی کے لحاظ سے امید ہے
کہ سائنسدان جو ہیں وہ اس قسم کے ڈیٹیکٹرز بھی بنائیں گے کہ ہم ایونچولی یہ کاسمک نیوٹرینو بیک گراؤنڈ کو بھی ڈیٹیکٹ کر سکیں. تھوڑا سا انڈائریکٹ ایویڈنس تو موجود ہے اس بیک گراؤنڈ کے سلسلے میں، لیکن ڈائریکٹ نیوٹرینوز ابھی تک نہیں ملے.